बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उन लोगों को भी अस्सलाम वालेकुम जो पाकिस्तान में देख रहे हैं, जो पाकिस्तान से बाहर देख रहे हैं, उन तमाम लोगों को मेरे चैनल पे वेलकम। तो कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह ताला से आपकी खैरियत की जो है बहुत ज़्यादा उम्मीद रखती हूँ। इंशाल्लाह आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखें। अल्लाह ताला हम सब के घरों में खैर आफियत रखें। तो जी जनाब, आज का जो मेरा टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा सीरियस किस्म का है। बहुत ज़्यादा देखा जाए तो वो एक मुहलिक मर्ज़ है, मूज़ी मर्ज़ है। अब तक बहुत सारे इसके इलाज जो हैं वो दरियाफ़्त भी किए गए, ईजाद भी किए गए, लेकिन कुछ उसके इलाज से लोगों का इलाज मुमकिन हुआ, कुछ लोगों का नहीं मुमकिन हुआ। कुछ उसका इलाज बहुत ज़्यादा महंगा है, आम लोग अफोर्ड नहीं कर सकते, लेकिन जो लोग अफोर्ड कर सकते हैं उन लोगों ने किया। उसके बाद अल्लाह ताला के हाथ में सारी वो जो है ज़िंदगी के मामलात हैं। अल्लाह ताला जिसको चाहे शिफा बख्शे, जिसको चाहे ज़िंदगी अता करे, जिसको चाहे मौत दे, ये सब मेरे खुदा के हाथ में है। जो आज का मेरा मौजू है वो है कैंसर। आप लोगों ने देखा होगा कि कैंसर के जो मरीज़ हैं वो बहुत ज़्यादा इस तकलीफ़ में जब वो मुब्तला हो जाते हैं तो उनके अगर देखा जाए तो अपने इलाज तक के पैसे नहीं होते। ये इतना महंगा इलाज है, इसमें घर बिक जाते हैं, बिक जाते हैं, ज़िंदगी की कोई गारंटी नहीं देते। तो मैं आज आपको कहना ये चाहती हूँ कि आप बेशक अच्छे से अच्छा इलाज कराएं, महंगे से महंगा इलाज करें। जहाँ पे आपके दिल को तसल्ली है आप वहाँ जाएं, वहाँ से इलाज कराएं, लेकिन अपने खुदा की ज़ात पे हमेशा यकीन कामिल रखें। आपको खुदा है, वो जिस वक्त चाहे, जिस चीज़ से चाहे आपको शिफा अता करे। तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला ने अगर आपके लिए शिफ़ा रखी है और आपके लिए वो शिफ़ा किसी चीज़ में पोशीदा है तो वो आपको ज़रूर मिलेगी। अगर आप अल्लाह ताला ने आपकी ज़िंदगी की जो मुद्दत है वो बढ़ाई हुई है तो इंशाल्लाह आप बहुत जल्दी शिफा याब हों। तो मैं आपको छोटे छोटे 2-3 नुस्खे, लेकिन बहुत ज़्यादा अफादियत से भरपूर बताना चाहती हूँ। ये ऐसे 2-3 तिब्बी नुस्खे हैं जिनसे इंशाअल्लाह ताला ये जो मूज़ी मर्ज़ है ये जड़ से ख़त्म हो जाएगा 2-3 माह के अंदर अंदर। क्योंकि ये जो मर्ज़ है ये एकदम से जाने वाली नहीं होती कि मैं आपको कहूँ कि ये ड्रिंक पिएं, सुबह उठ के टेस्ट करवाएं, कैंसर इज़ क्लियर। ऐसा नहीं होता। जब आप कैंसर का इलाज भी करवा रहे होते हैं तो उसमें आपको सालों लग जाते हैं। तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला ने अगर इन नुस्खों में शिफा रखी हुई है और आपकी ज़िंदगी को अल्लाह ताला ने मुद्दत अता की हुई है तो आपको ज़रूर शिफा मिलेगी। मैं आपके लिए दुआगू हूँ। जो जो इस मर्ज़ से गुज़र रहे हैं, जो जो इस मर्ज़ को फेस कर रहे हैं, अल्लाह ताला उन सबको शिफा अता करे। तो वक्त ज़ाया नहीं करती, चलती हूँ अपने आज के मौजू की तरफ। करना कुछ यूँ है, धमासा बूटी आपने सुनी हुई होगी। धमासा बूटी जो है ये पंसार की दुकान से आम तौर पे बहुत आसानी से मिल जाती है। उसको लाएं, उसको साफ़ कीजिए, उसका अच्छा सा सफ़ूफ बना लें, उसको सुबह निहार मुँह फाँक लें। नहीं तो इससे भी अच्छा ये है कि आप 2 कप पानी लें, उसमें थोड़ी सी धमासा बूटी डालें, उसको एक कहवा बना लें। जब वो 1 कप रह जाए उसको लाजमी दिन में 2 बार पीजिए, लाजमी पीजिए। 2-3 माह ये लाजमी कीजिए। इंशाल्लाह चैलेंज है, अपनी मेडिसिन भी जारी रखें और ये साथ में करते रहें तो मेरे खुदा की रज़ा के साथ आपको इंशाल्लाह लाजमी शिफा मिलेगी। इसके साथ मैं आपको बताती चलूँ कि आप लोग जब किसी भी तकलीफ़ में आते हैं, कोई भी आपको बीमारी होती है, तो फ़ौरी से पहले अपना ऑयल चेंज किया कीजिए खाने वाला। आपके घर में जो भी मरीज़ है उसको फ़ौरी से पहले उसका, अगर ऑयल आप यूज़ करें या बनस्पति कोई घी इस्तेमाल करें तो उसको सरसों का तेल दीजिए। लेकिन इस जो कैंसर के मरीज़ हैं इनके लिए मैं आपको ये बोलूँगी कि आप इसमें 1 किलो ज़ैतून का तेल लें, 100 ग्राम हल्दी ले लें। 100 ग्राम हल्दी को आप उस घी, वो जो ज़ैतून का तेल है उसमें जला लें। जब वो जल जाए उसको पकने के लिए रख देना। जब वो जल जाए उसको छान के एक बोतल में डाल लें। 20 कतरे आप बिला नागा उसका सुबह निहार मुँह लेके ऊपर से नॉर्मल नीम गर्म पानी जो होता है वो 1 गिलास आपने ऊपर से पीना है। ये आप लाजमी, ये भी 3 माह करना है। आप जब देखें कि आपको फ़र्क पड़ गया है लेकिन आप इसको छोड़ें नहीं, 3 माह बाद अपने टेस्ट करवाइए। इंशाअल्लाह बहुक्म खुदाबंदी अल्लाह ताला की रज़ा से आपको लाजमी शिफा मिलेगी। ऐसा मुमकिन ही नहीं है कि अल्लाह ताला जो है, आप अल्लाह ताला कामिल करें और आपको शिफा ना मिले।
اینڈ میں جو آپ کو نسخہ دینے جا رہی ہوں وہ ان سب پہ بھاری ہے، وہ ان سب سے زیادہ کارآمد ہے، سب سے زیادہ یوزفل ہے، اور اس کو آپ آزمائیں، اور اگر آپ کو فائدہ نہ ہوا تو میں آپ کو چیلنج کر کے کہہ رہی ہوں آپ میری ویڈیو کو کبھی مت دیکھیے گا۔ یہ میں آپ کو چیلنج کر کے کہہ رہی ہوں کہ یہ اتنا اچھا نسخہ ہے، یہ اتنا اچھا نسخہ ہے کہ اس کی افادیت میں کسی بھی ویڈیو میں بیان نہیں کر سکتی۔ کرنا آپ نے کچھ یوں ہے کہ آپ انار کھاتے ہیں، انار کو جوس کے طور پہ بھی لیتے ہیں۔ انار کے جب آپ دانے دیکھتے ہیں نا، اس میں کچھ نارمل پکے ہوئے ہیں، کچھ گلے ہوئے ہیں، آپ ان کو پھینک دیتے ہیں۔ جب تک آپ یہ دیکھیں کہ وہ دانے اس حد تک گلے ہوئے ہوں کہ آپ ان کو برداشت نہیں کر سکتے، نہیں کھا سکتے، تب تک ان کو سکپ مت کیجیے۔ اگر زیادہ پک گئے ہیں، نرم ہو گئے تو ان کو کھائیں گے، کیونکہ انار میں جو ایک دانہ ہوتا ہے وہ شفا کے لیے رکھا گیا ہے۔ اب خدا بہتر جانتا ہے کہ وہ کون سا دانہ ہوتا ہے، تو اس لیے میں آپ کو کہتی ہوں کہ وہ انار جو ہے وہ پورا کھائیے۔ لیکن انار کے جو چھلکے باہر والا سخت کھول ہوتا ہے، اس سے بھی بہت ساری ادویات بنائی جاتی ہیں، وہ اسکن کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے۔ اس کو سکھا کے اس کا پاؤڈر بنایا جاتا ہے جو اسکن میں یوز کیا جاتا ہے۔ تو انشاءاللہ آپ اس کے جو اندر کا جو پیلا چھلکا ہوتا ہے، جو اس کے اندر جس نے انار کو کور کیا ہوتا ہے، جو پردہ ہوتا ہے اس کے اندر، مختلف اس کے جو سلائسز آپ کاٹتے ہیں نا جب اس کو، تو اس میں وہ پیلا پیلا اندر کی طور پہ اندر نا جھلی ہوتی ہے، وہ آپ نے نکال لینی ہے۔ اس کو آپ نے نہار منہ ایسے ہی کھا لینا ہے۔ ایک انار کی جھلی نکال لیں، اس کو کھا لیں، چاہے تو پانی پیجیے چاہے تو نہیں پیجیے۔ تھوڑی سی کڑوی ہوتی ہے، لیکن ادویات سے زیادہ یہ کڑوی نہیں ہوتی، ادویات سے زیادہ یہ مہنگی نہیں ہوتی۔ اس کو آپ لازمی میرے بہن بھائیوں استعمال کیجیے، اپنے ارد گرد کینسر کے مریضوں کو بتائیے۔ کسی بھی قسم کا کینسر، تپدق، کالی کھانسی اور اس طرح کے جو موذی امراض ہیں، ان میں یہ اتنی زیادہ مفید ہے کہ میں آپ کو بس مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں آپ کو اس کی افادیت کیسے بتاؤں۔ یہ بہت اچھا نسخہ ہے، یہ بہت کارآمد ہے، یہ 100% میں آپ کو چیلنج کے طور پہ کہہ رہی ہوں کہ یہ بہت اچھا نسخہ ہے۔ اس کو لازمی ان لوگوں تک پہنچائیے جو کہ کینسر کے پیشنٹس ہیں اور جو کینسر کو فیس کر رہے ہیں، بہت تکلیف کو فیس کر رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے اس میں شفا رکھے، اللہ تعالیٰ ان کو شفا یاب کرے۔ یہ آپ نے 3 ماہ تک لگاتار کرنا ہے، یہ 3 ماہ لگاتار آپ نے کر کے اس کو جب چھوڑنا ہے تو آپ نے اپنے ٹیسٹ کروانے ہیں۔ ڈاکٹر خود حیران ہو جائیں گے اور آپ سے پوچھیں گے کہ آخر آپ نے ایسی کون سی میڈیسن لی ہے جس کی وجہ سے کینسر جڑ سے ختم ہو چکا ہے۔ کینسر کہیں نہ کہیں سے دوبارہ ابھرتا ہے، لیکن اس کی وجہ سے کینسر جڑ سے ختم ہو جائے گا۔ دھماسا بوٹی، زیتون کا تیل اور ہلدی، اور یہ انار کا چھلکا جو اندر ہوتا ہے، جو اس کے جھلی ہوتی ہے اندر یلو کلر کی، یہ تینوں نسخے اتنے اچھے ہیں، لیکن ان سب کا بادشاہ جو ہے وہ انار کا یلو والا چھلکا ہے۔ آپ لازمی اپنا جو اس کو استعمال کیجئے، ارد گرد لوگوں کو دیکھیے جو اس مرض سے جو ہیں لڑ رہے ہیں، آپ ان کو بتائیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی جو نیک کاوش ہے اس کو قبول کرے، اللہ تعالیٰ ہم کو نیکی کی ہدایت دے، اللہ تعالیٰ ہم اسی طرح نیکی کی باتیں پھیلانے کی جو ہے وہ توفیق عطا کرے۔ اللہ تعالیٰ ان تمام لوگوں کو شفا بخشے جو اس وقت کینسر سے لڑ رہے ہیں اپنی زندگی کے لیے، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو شفا یاب کرے گا۔ تو اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو میری ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کیا کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کیا کریں، میرے چینل کا بیل آئیکن ضرور پریس کیا کریں تاکہ آپ کو بہت ساری انفارمیٹیو ویڈیو جو ملنے سے رہ جاتی ہیں وہ ملا کریں، اور میرے جو پرانے سبسکرائبرز ہیں وہ اس کو مزید آگے تک لے کے چلیں، میرے چینل کو سپورٹ کیجئے، اور آنے والے جو ویورز ہیں وہ اس چینل کو سبسکرائب کر کے میری ویڈیو دیکھا کریں، کیونکہ میں دیکھ رہی ہوں بہت سارے میرے جو ویورز ہیں وہ صرف میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کر رہے۔ تو لازمی جو دوسرے کنٹری سے بھی میرا چینل کو واچ کر رہے ہیں وہ اس کو سبسکرائب کیجئے۔ اس چینل کو آپ تمام ویورز کی جو ہے وہ سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ انشاءاللہ ایک بہت اچھی اور انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ میں آپ کے پاس حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔